बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। नाज़रीन, हालिया सैलाब की वजह से पंजाब और हाफिजाबाद को कितना ज़्यादा नुकसान हुआ है, इसकी कुछ वीडियो आप लोगों के सामने रखूंगा। इसी के साथ साथ NDMA ने दरिया चनाब में सैलाबी सूरत हाल की तफसीलात भी जारी कर दी हैं। रेस्क्यू 1122 आप लोग जानते हैं कि हर जगह पर इस वक्त आवाम की हेल्प के लिए तैयार है, लेकिन कितनी तैयार है उसके बारे में बात करेंगे। इसी के साथ साथ CM पंजाब मरियम नवाज साहिबा की जो कोऑर्डिनेटर हैं सायरा अफजल तारड़ साहिबा, जिनका तल्लक हाफिजाबाद से है, उनका एक और वीडियो पैगाम जारी हुआ है हाफिजाबाद की आवाम के लिए, खास तौर पर उन लोगों के लिए जिनकी रहाइश, जिनके इलाके दरिया चनाब के नज़दीक लगते हैं। वो क्या कह रही हैं इसके बारे में भी आप लोगों को बताऊंगा। अवाम इस वक्त क्या कर रही है और हुकूमत अवाम की कितनी मदद कर रही है, जो लोग सैलाब से मुतासिर हुए हैं उसके बारे में नाज़रीन बात करेंगे। तो नाज़रीन, NDMA की तफसीलात जारी हुई हैं कि सैलाबी रैलियों की आमद के बाद दरिया चनाब के बहाव में इजाफा हुआ है। 31 अगस्त को दोपहर 4 बजे के करीब तरीमो बैराज पर पानी का बहाव 7 लाख से 8 लाख क्यूसेक तक मुतवक्का है। शदीद सैलाबी सूरत हाल का खदशा है। मुमकिन शदीद सैलाबी सूरत हाल जंग और इसके मुल्का इलाकों को मुतासर करेगी। ये सैलाबी रेलें 3 सितंबर की दोपहर 3 बजे या 2 बजे के करीब पंजंद तक पहुंचेंगे, जहां 6,50,000 7 लाख क्यूसिक का बहाव मुतवक्का है। अब नाज़रीन, इसी के ऊपर मैं आप लोगों को एक छोटा सा पुराना और नया डाटा बताना चाहूँगा कि आज से कई साल पहले जो डाटा था दरियाए चनाब का और दरियाए रावी का, वो क्या था और आज क्या है। इस सैलाब को नाज़रीन दरिया चनाब का तारीख का बुलंद तरीन सैलाब कहा जा रहा है। अगर हम एक डाटा के मुताबिक बात करें तो हेड कादराबाद का डाटा 1992 का अगर हम लेते हैं तो 9,48,000 क्यूसिक का रेला हेड कादराबाद से गुजरा था, और आज की बात करते हैं तो 10,77,000 क्यूसिक का जो रेला है वो यहाँ से गुजर रहा है। और आइंदा दिनों में अगर बारिशें जिस तरह की बताई जा रही हैं महकमा मौसमियात की तरफ से, उसी तरह से अगर बारिशें होती हैं तो फिर बहुत ज़्यादा मजीद खतरा बढ़ जाएगा। इसी तरह अगर हम हेड खानकी की बात करते हैं तो 1959 की बात करें हेड खानकी की, तो ये नाज़रीन वहां से 10,86,000 क्यूसिक पानी गुजरा था। लेकिन आज की अगर हम बात करते हैं तो 10,87,000 क्यूसिक पानी का रेला वहां से गुजर चुका है। यानी कि इतने साल गुजर चुके हैं, इसके बाद भी अभी तक कुछ ऐसा बंदोबस्त नहीं किया गया कि जिससे अवाम को नुकसान ना उठाना पड़े, अवाम को इस सैलाब की जो एक कुदरती आफत है इससे बचाया जा सके। इसी के साथ साथ नाज़रीन, आप लोग यहाँ पर देख रहे होंगे कि ये एक इलाका है, ये हाफिजाबाद का कोट इसहाक का इलाका है। यहाँ पर आप पानी की सूरत हाल देख सकते हैं। एक सरकारी इमारत भी इसमें दिखाई दे रही है, गालमन ये बच्चों का स्कूल है। तो जब बाहर के ये हालात है तो अंदर के आप लोग खुद अच्छे तरीके से जानते हैं कि अंदर क्या हालात होंगे। ये जो कोट इसहाक का इलाका है नाज़रीन, ये मुकम्मल तौर पर इसी तरह का है जिस तरह आप लोगों को वीडियो में दिखाई दे रहा है। इसके साथ साथ नाज़रीन मैं कुछ और इलाके आप लोगों को दिखाना चाहूँगा। जिस तरह ये एक गाँव बक्कन कला का इलाका है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि किस स्पीड के साथ सैलाबी पानी है जो सा वो गुजर रहा है, और मुकम्मल गांव में ये पानी दाखिल हो चुका है। इसी के साथ साथ गांव मुजफ्फरनोकी की ये मौजूदा सूरत हाल है, ये आप देख सकते हैं। यहाँ पर कोई रहाइश, कोई जानदार आप लोगों को यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा। ये भी मुकम्मल तौर पर जो सा इलाका है वो सैलाब के पानी से मुतासर हुआ है। अब नाज़रीन, ये जो सा इलाका इस वक्त आप लोग अपनी स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं, ये हाफिजाबाद का एक बड़ा मशहूर इलाका है जिसको कहा जाता है चक भट्टी। अब नाज़रीन, जब भी हाफिजाबाद में सैलाब की सूरत हाल होती है इस तरह की, तो कुछ गिने चुने इलाके इस तरह के हैं जो लाजमी इफेक्ट होते हैं इससे, जैसे कोलो तारड़ हो गया, वनी के तारड़, पिंडी बड़ियाँ का कुछ इलाका हो गया, चक भट्टी का इलाका हो गया, रसूलपुर हो गया, कादराबाद के कुछ इलाके हो गए। ये जो उनसे इलाके हैं नाज़रीन, ये हर बार मुतासिर होते हैं और यहाँ पर कई जानी और माली नुकसान होता है। यहाँ की आवाम अब तक ये चीज समझ नहीं सकी कि हमारा क्या कसूर है, जो हर बार हम लोगों को नुकसान उठाना पड़ता है। हुकूमत जानती है, जिसकी भी हुकूमत हो, किसी की भी हुकूमत होती है, वो इन इलाकों के बारे में क्यों कुछ नहीं करती। जब जानती है हुकूमत के जब भी सैलाब का खतरा होता है या सैलाब आता है तो जो हमारे इलाके हैं वो डूबते हैं, हमारी फसलें खराब हो जाती हैं, हमारे मवेशी हैं वो जो उनसे मारे जाते हैं, हमारे घर बर्बाद हो जाते हैं, पूरा पूरा घर है जो उनसा वो सैलाब में डूब जाता है।
ہماری جو مارکیٹس ہیں وہ تباہ ہو جاتی ہیں. تو اس سب کے باوجود جب کہ ایک ایک بات کا علم ہے کون کون سے ایسے علاقے ہیں جو لازمی افیکٹ ہوں گے سیلاب سے، تو ان کے اوپر کام کیوں نہیں کیا جاتا. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر چک بٹی کے علاقے میں کتنا شدید قسم کا سیلاب آیا ناظرین. اسی کے ساتھ ساتھ ایک علاقہ ہے ناظرین، یہ آپ لوگ دیکھ رہے ہوں گے ونی کے تارڑ. یہ جو روڈ آپ دیکھ رہی ہیں یہ علی پور چٹھا روڈ ہے، یعنی کہ آپ لوگ یہ سمجھ لیں کہ یہ جو روڈ میں آپ لوگوں کو سکرین کے اوپر دکھا رہا ہوں اس کو آپ گاؤں نہیں کہہ سکتے، کیونکہ یہ مین سٹی میں آتا ہے. یہ حافظ آباد کی جو مین سٹی ہے یہ اس میں آتا ہے، گاؤں تو آگے جا کر شروع ہوتا ہے. لیکن یہ جو روڈ میں آپ لوگوں کو دکھا رہا ہوں یہ مکمل طور پر جو سیلاب سے متاثر ہوا ہے. یہاں پر آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ پانی کی کیا صورتحال ہے، عوام کس طرح سے یہاں سے گزر رہی ہے، اور یہاں کے جو رہنے والے لوگ ہوں گے، جن کی دکانیں یہاں پر ہوں گی، جن کی فصلیں یہاں پر ہوں گی، جن کی زمینیں، جن کی رہائشیں یہاں پر ہوں گی، ان کا کیا حال ہوگا. یہ وہ علاقہ ہے ناظرین جو حافظ آباد کے تقریباً آپ یہ سمجھ لیں کہ مین سٹی کے اندر آتا ہے. یہ جس روڈ کو میں آپ لوگوں کو دکھا رہا ہوں یہ حافظ آباد، اگر ہم مین سٹی کی بات کرتے ہیں تو یہ غالباً کوئی 2 سے 4 کلومیٹر کا فاصلہ ہوگا، زیادہ نہیں ہوگا. اب ناظرین یہ کوٹ قادر بخش کا علاقہ ہے، یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں یہ بھی پورے کا پورا علاقہ ہے جو وہ افیکٹ ہوا ہے سیلاب کے پانی سے. اور یہاں پر بھی جو فصلیں ہیں وہ مکمل طور پر تباہ ہو کر رہ چکی ہیں، فصلیں، کاروبار بند ہو چکے ہیں، لوگوں کو یہاں سے نکال دیا گیا ہے. لیکن لوگوں کے جو مویشی ہیں ان کی کچھ اطلاعات کے مطابق لوگوں کے مویشی ہیں وہ کافی زیادہ حد تک مارے جا چکے ہیں. یہاں پر لوگوں کی فصلیں تباہ ہو چکی ہیں. اس کے علاوہ جو لوگوں کی رہائشیں، لوگوں کے گھر ہیں، ان کو کتنا زیادہ نقصان پہنچا وہ آپ لوگوں کے سامنے ہیں. اسی کے ساتھ ساتھ ناظرین جو سی ایم پنجاب مریم نواز صاحبہ کی کوآرڈینیٹر ہیں سائرہ افضل تارڑ صاحبہ، انہوں نے عوام کے لیے ایک اور پیغام جاری کیا ہے. میں چاہتا ہوں کہ آپ لوگ وہ پیغام سنیں، وہ عوام کو کیا کہہ رہی ہیں اور کیا سمجھانا چاہتی ہیں عوام کو اس مشکل وقت میں کیا کرنا چاہیے، اور حکومت عوام کا کتنا ساتھ دے رہی ہے، اور مزید حکومت کو عوام کے لیے کیا کرنا چاہیے. الرحیم میری جننے بھی ساڈے کدی تے سینے پنڈ نے اور جتھے ماضی پانی آਉਂدا رہا ہے، میری انہاں ساریاں نوں گزارش ہے کہ جنہ پنڈاں دے وچ انتظامیہ نے اعلان کرائے نے وہ مہربانی کر کے اپنے پنڈ خالی کر دین، اور اگر ہو سکے تے اپنے مال ڈنگر بھی نال دے کسے پنڈ وچ لے جان. اور مینوں پتہ ہے بڑا مسئلہ ہے، لیکن جان تو اٹھے تے مال تو کوئی چیز نہیں. 9 ਲੱਖ ਕਿਊਸਿਕ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਾਣੀ ਹੋਰ 3-4 ਘੰਟਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡਾ ਇੱਥੋਂ ਲੱਗਣਾ ਹੈ ਕਾਦਰਾਬਾਦ ਤੋਂ. ਸੋ ਮੇਰੀ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੀ ਖਿਦਮਤ ਵਾਸਤੇ ਇੰਤਜ਼ਾਮੀਆਂ ਹਰ ਵਕਤ ਹਾਜ਼ਰ ਹਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਤਾਵਨ ਕਰੋ. اور وہ سارے پنڈ جتھے اعلان ہو گئے نے تسی اپنے پنڈ خالی کر دیو، اللہ خیر کرے. تو ناظرین سائرہ افضل تارڑ صاحبہ کا کہنا یہ ہے کہ جن علاقوں میں پانی آنے کا خدشہ ہے یا جن علاقوں کے بارے میں الرٹ جاری کیا گیا، وہ جو لوگ ہیں وہ اپنے مال مویشی لے کر، اپنا جو ضرورت کا سامان ہے وہ لے کر، اپنی فیملی کو لے کر کسی محفوظ مقام پر شفٹ ہو جائیں، یا پھر کسی ساتھ والے گاؤں میں چلے جائیں. یہاں پر تھوڑی سی میں یہ بات کرنا چاہوں گا کہ آج کے اس دور میں جو کہ مہنگائی کا سخت ترین قسم کا دور ہے، کسی کے گھر پہ تو کوئی مہمان آ جائے اس کو وقت پڑ جاتا ہے کہ اس کا خرچہ کہاں سے پورا کریں گے. پوری فیملی کو کیا ساتھ والا گاؤں ایسے موقع پر قبول کرے گا یا اس کو رکھنا پسند کرے گا، یا پھر کوئی رشتہ دار ایسے موقع پر؟ دیکھیں ہر کسی کی مجبوری ہے، ہر کوئی اس وقت پریشان ہے. جہاں پر سیلاب آئے ہیں ان کا تو چلیں تقریباً سب کچھ تباہ ہو کر رہ گیا ہے، لیکن اوورآل اگر ہم بات کرتے ہیں تو اس مہنگائی کے دور میں، اس سخت ترین قسم کے دور میں لوگوں کے خود کے اخراجات پورے نہیں ہو رہے، تو کیا کوئی پوری فیملی کو اس وقت اپنے گھر میں رکھ سکتا ہے، گزارا کر سکتا ہے؟ تو کہنے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ آپ لوگ کسی کی ہیلپ نہ کریں، آپ لوگ اپنے رشتہ داروں کی، اپنے محلے داروں کی، یا اپنے جو ہمسائے ہیں، ساتھ کے گاؤں والے لوگ ہیں، ان کی ہیلپ نہ کریں، ضرور کریں. لیکن یہاں پر میں تھوڑی سی حکومت کے اوپر تنقید یہ کر رہا ہوں کہ بجائے آپ لوگ یہ کہنے کہ ان لوگوں کو کہ کسی ساتھ والے گاؤں میں چلے جاؤ اپنے مال مویشی لے کر، آپ خود اس طرح کا ان کے لیے کوئی انتظام کریں، کچھ اس طرح کا سسٹم ان کے لیے لگائیں کہ یہ لوگ کسی دوسرے کے اوپر بوجھ نہ بڑھیں، اور کوئی دوسرا
एक दो दिन रख कर इन लोगों को ये ना कहे कि भाई अपना बंदोबस्त करो। ये जिम्मेदारी हुकूमत की बनती है, ये काम हुकूमत को करना चाहिए। इमदादी कैंप लगाए जाएं, इनकी रहाइशों के लिए कैंप लगाए जाएं, इनका जो नुकसान हुआ है उसको पूरा करने का कोई बंदोबस्त किया जाए। इनके जो मवेशी हैं जो मर चुके हैं वो तो चले मर चुके हैं, जो जिंदा हैं उनके लिए कुछ इस तरह की बनाई जाए, सिस्टम बनाया जाए, उनके रखने के लिए, उनके रहने के लिए कुछ इस तरह की चीजें बनाई जाए, उनकी खुराक का बंदोबस्त किया जाए। ये जिम्मेदारी हुकूमत की है, ना कि किसी साथ वाले गांव की, कि एक गांव पूरा तबाह हो रहा है तो वो अपने साथ वाले गांव में शिफ्ट हो जाए और वो जिस जगह पर वो शिफ्ट हो उन लोगों के पास बेचारों के अपने लिए खाने के लिए कुछ ना हो। तो ये जिम्मेदारी हुकूमत की बनती है, ये काम हुकूमत को करना चाहिए। और बहुत सी जगहों पर देखा ये भी जा रहा है कि जो आम अवाम है, लोकल अवाम है, वो काफी ज्यादा हेल्प कर रही है। जो समाजी लोग हैं वो काफी ज्यादा हेल्प कर रहे हैं, सियासी लोग भी हेल्प कर रहे हैं इसमें। लेकिन अगर आम इंसान करता है नहीं करता वो चीज एक अलग है। यहाँ पर हुकूमत की पूरी पूरी जिम्मेदारी बनती है कि ये काम हुकूमत करे, उनकी रहाइशों का बंदोबस्त करे, उनके लिए कैंप लगाए, उनकी खुराक का, मेडिसिन का बंदोबस्त करे, उनके जानवर रखने का बंदोबस्त करे। तो उम्मीद करते हैं आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।